अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। जब 12 रबीउ अव्वल के मुक़द्दस रोज़ एक मुश्तिल ग्रोह अहमदी इबादतगाह पर हमला करे, जलाओ घेराव कराव करे, इबादतगाह में घुस कर चीज़ों को जलाए तो ये रियासत की नाकामी ही कहेंगे। ख़ास तौर पर जब चकवाल के ज़िले इंतज़ामिया को एक माह कबल खतूत भेजे गए थे जिसमें एक मजहबी ग्रोह ने मुतनब्बे किया था कि अगर ये इबादतगाह उनके हवाले ना की जाए तो वो फिर सख्त कदम उठाने पर मजबूर हो जाएंगे। ये इबादतगाह हमेशा से अहमदी बिरादरी की ही थी तो हक़ तो उन्हीं का बनता है। ऐसा ही जाहिर हो रहा है कि ये हमला मंसूबे के तहत किया गया था। और आपको अगर कोई करप्शन ना करने को कहे तो क्या आप ऐसे ही आसानी से मान जाएंगे? नैब की SMS के ज़रिए इंसदाद करप्शन की आगाही मुहिम की नीयत तो अच्छी होगी लेकिन तरीक़ा शायद इतना मुअस्सर नहीं है। शुरू करते हैं स्टोरी से। चकवाल के नवाही इलाके में अहमदी कम्युनिटी की इबादतगाह पर हमले ने जहां मुल्क में अदम बर्दाश्त का सबूत दिया है, वहीं पंजाब में पुलिस की कारकर्दगी और अमन व अमान की सूरत-ए-हाल पर भी कई सवालात उठाए हैं। मज़ीद जानिए इस रिपोर्ट में। चकवाल के नवाही इलाके दोलम्याल में अहमदिया कम्युनिटी की इबादतगाह पर सैकड़ों अफराद के हमले ने अमन व अमान की सूरत हाल को न सिर्फ संगीन बनाया बल्कि मुआशरे में अदम बर्दाश्त का भी सबूत दिया। चकवाल के दोलम्याल इलाके की एक मुतनाज़ मस्जिद पर मलकियत और कब्जे की कोशिश ने हालात उस वक्त पे काबू कर दिए जब अहमदिया कम्युनिटी और जुलूस के शुरका में तसादम और फायरिंग के नतीजा में एक शख्स जाबहक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए, जिसके बाद मुश्तिल गिरोह की जानिब से अहमदिया कम्युनिटी की इबादतगाह को नुकसान पहुँचाया गया और सामान को बाहर निकाल कर आग लगा दी गई। इलाका मकीनों की तरफ से दावा किया गया था कि ये मस्जिद मुसलमानों की है जबकि अहमदिया कम्युनिटी भी इसकी दावेदार है। इस सिलसिले में अहमदिया कम्युनिटी की जानिब से पुलिस को एक दरखास्त दी गई थी कि उनकी इबादतगाह पर हमले का खतरा है और पुलिस के एहलकार सिक्योरिटी के लिए तैनात किए जाएं। पुलिस की तरफ से रिवायती तरीका अपनाया गया जिसके नतीजा में गुज़िश्ता रोज हालात इस कदर खराब हो गए कि पुलिस मुश्तिल अफराद को काबू करने में नाकाम रही। इस वाक़े पर पंजाब महकमा दाखिला ने 2 ट्वीट्स करके अपनी जिम्मेदारी अदा की जिसमें कहा गया कि चकवाल का वाक़या एक गलत फहमी का नतीजा है और हालात पुलिस के कंट्रोल में है जबकि असल हकीकत इसके बरक्स थी और इस वाक़े से पहले ही अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से खदशात जाहिर किए जा रहे थे और गुज़िश्ता रोज के वाक़े के बाद इलाके में रेंजर्स को भी तलब किया गया। हालिया इत्तलात के मुताबिक पुलिस ने FIR दर्ज करके सील कर दी है जबकि इलाके में अब भी कशीदगी है, लेकिन ये कोई पहला वाक़या नहीं। गुज़िश्ता बरस भी चेलम में अहमदिया कम्युनिटी को निशाना बनाया गया था और 2013 में जोसेफ कॉलोनी लाहौर में भी मुश्तिल गिरोह ने सैकड़ों घरों को नुकसान पहुँचाया और मुतअद्दिद मसीही पाकिस्तानी जान की बाजी हार गए थे। सूबा पंजाब में मॉब वायलेंस इतनी आम क्यों है, इस पर हम बात करेंगे पंजाब के वज़ीर क़ानून सराना सनाउल्लाह साहब से, लेकिन पहले ताज़ा अपडेट लेते हैं चकवाल की सूरत हाल पर डॉन अखबार के नुमाइंदा नबील अनवर से जो चकवाल में मौजूद है। नबील, सुनने में ये आ रहा है कि अब भी काफ़ी कशीदगी है, खदशा है, कुछ अपडेट बता सकते हैं क्या आज क्या हुआ? FIR कटा? जी, आज जो है वो डेवलपमेंट हुई है, कोई 40 बंदों के खिलाफ FIR हुई है स्टेट की तरफ से। तो अभी वहाँ पे सिचुएशन जो है वो अभी वो इतनी ज़्यादा कशीदा नहीं है, रिलेटिवली पीसफुल है, लेकिन अभी जो है उनको अहमदी कम्युनिटी के लोग हैं वो अपने घरों में बंद हैं, सेफ जगह में, बाहर जो पुलिस उन ड्यूटी कर रही है उनके घरों पे। तो ये ऐसी सिचुएशन है वहाँ पे चल रही है। पुलिस ने भी कोई गिरफ्तारियां भी शुरू की हैं, कुछ 7-8 बंदों को पता चला है कि गिरफ्तार भी किया है। अच्छा, कुछ बता सकते हैं इस इलाके के बारे में? अहमदी बिरादरी बहुत काफ़ी दिहाइयों से यहाँ रह रही है, कितने लोग हैं वहाँ? जी, ये गाँव की हिस्ट्री तकरीबन 800 साल पुरानी है। यहाँ पे जो है ये जो वर्शिप जो प्लेस थी ये बनाई गई थी 1860 में। 1860 में जब ये बनी थी तो 1900 में कुछ लोग जो वहाँ के जो है वो अहमदी सेक्टर्स की तरफ वो कन्वर्ट हुए थे, लेकिन ये वो चल रहा था कि गांव में जो अहमदी कम्युनिटी के लोग थे वो काफी वेल सेटल थे, पढ़े लिखे थे, एजुकेटेड थे, तो वहाँ तो उन्हें कोई मसला नहीं था। अभी पूरे गांव में जो हर दफा ये हर साल बिल्कुल जुलूस होता था लेकिन बड़ा अमन रहता था, गाँव में एक पीसफुल एटमोसफेयर था। लेकिन ये जब अहमदियों को नॉन मुस्लिम डिक्लेयर किया गया तो फिर जो है गाँव की तरफ कई लोगों ने डिमांड करनी शुरू कर दी कि ये जो अब जो मस्जिद है वो हमारी होनी चाहिए, ये कानून के मुताबिक आपकी नहीं रही। लेकिन ये 1997 में उन्होंने कोई केस किया कोर्ट में, तो केस चल रहा था, लेकिन 10 साल पहले ही तो जो केस किया गया, केस के 2-3 साल बाद उन्होंने पैरवी करना छोड़ दी मुसलमानों की तरफ से इन्होंने पैरवी करना छोड़ दी, केस की पैरवी नहीं की, तो जिसकी वजह से वो केस क्या वो पेंडिंग ही रहा, उस पर कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी।
ٹھیک ہے. تو اب جو انہوں نے یہ سوچا کہ اب وہ کیس تو ہوا نہیں. ابھی میری وہاں کے ایک بندے سے بات ہوئی ہے جو مسلمانوں کا وہاں پہ ایک لیڈر تھا. ٹھیک ہے. اس نے اپنا نام تو نہیں بتایا لیکن اس نے یہ کہا جی ہم نے کیس کی پیروی اس لیے کرنی چھوڑ دی تھی کہ ہمیں پتہ تھا کہ عدالت یہ فیصلہ دے دی, یہ کہے گی کہ آپ یہ مینار گرا دیں, لیکن اس کے باوجود جو ان کے پاس ہی رہنی تھی وہ جو ورشپ پلیس تھی ہمارے پاس نہیں آنی تھی. ہم نے اس کو قبضہ کس پہ کرنے کے لیے ہم نے یہ سارا کچھ کیا ہے. ٹھیک ہے. اوکے, بہت بہت شکریہ نبیل ہم سے بات کرنے کا. رانا ثناء اللہ صاحب, کل جو واقعہ ہوا تھا اس پہ جو گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے ایک ٹویٹ آیا تھا کہ یہ غلط فہمی ہے, لیکن جو کچھ شواہد سامنے آ رہے ہیں جو سوشل میڈیا پر بھی ہیں, جو رپورٹر بتا رہے ہیں کہ اس کی پہلے سے منصوبہ بندی کی گئی تھی, یہ ایک مس انڈرسٹینڈنگ تو نہیں ہوئی؟ نہیں دیکھیں, سوشل میڈیا پہ تو جس قسم کی سٹوریز کو جو ہے وہ بڑھایا چڑھایا جاتا ہے وہ تو ایک ان کا اپنا جو ہے وہ ایک کاز ہوتا ہے یا ان ریگولیٹڈ سا ایک جو ہے وہ سٹانس. میں نے اس لیے جی رانا صاحب اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ جو آن دا گراؤنڈ جو لوگ ہیں وہ بھی کچھ اور بتا رہے تھے جو کہانی تھی جو قصہ تھا. اگر آپ دیکھیں نا, آپ نے اپنا انٹرو بھی جو ہے وہ دیا ہے اور اس میں آپ نے اس چیز کو جو ہے وہ جتنا بھی آپ بڑھا سکتی تھیں آپ نے اس کے مطابق جو ہے وہ اپنا سٹیٹمنٹ دیا ہے. اس کے بعد جب آپ کے نمائندے نے بات کی ہے اس نے بالکل آپ کے انٹرو کے برعکس بات کی ہے. تو اب آپ میری بھی ذرا بات اگر سن لیں, مجھے موقع دے دیں تو بہتر ہوگا. اس پہ دیکھیں, یہ اس وہاں پہ جو یہ معاملہ ہے اس کی بڑی پرانی ہسٹری ہے, اور اگر میں یہ کہوں کہ یہ کوئی 100 سال کے لگ بھگ جو ہے یہ ہسٹری بنتی ہے, اور یہ گاؤں کے لوگ جو ہیں وہ سارے انٹر ریلیٹڈ ہیں, آپس میں رشتہ دار ہیں, آپس میں برادری ہے, آپس میں عزیز ہیں. لیکن بات یہ اصل میں کہ ایک واقعہ نہیں ہے, اس سے ویسے بھی ایک خط جو میں نے دیکھا ہے جو اس مذہبی گروہ کی جانب سے تھا کہ وہ چاہ رہے تھے کہ ایسا قدم اٹھائیں اگر یہ ان کے حوالے مسجد نہ کی جائے. اس کے علاوہ 2 دسمبر کو بھی ایک مسجد میں وہاں خطبہ کیا گیا, لوگوں کو اشتعال دیا گیا کہ وہ اٹیک کریں اس مسجد پر, اس عبادت گاہ پر. تو یہ ظاہر ہے آپ کی حکومت کا تو کام تھا نا کہ اس کو پہلے سے کنٹرول کرنا, روکنا. جی, حکومت کا بالکل یہ کام تھا اور حکومت نے یہ کام کیا ہے, اور اس سلسلے میں وہاں پہ جو ہے وہ ڈیوٹی موجود تھی. اس سلسلے میں ان کی آپس میں جو ہے وہ گفت و شنید سے معاملے کو ریزالو کروایا گیا, اور جو یہ اس قسم کی باتیں ہوئی تھیں تو باقاعدہ وہاں پہ بیٹھ کے اس چیز کو ریزالو کیا گیا, اور ان لوگوں نے یقین دہانی کروائی کہ نہیں ہم جلوس کے موقع کے اوپر جو ہے وہ کوئی ایسی بات نہیں کریں گے. لیکن اس کے باوجود بھی وہاں پہ جو ہے وہ ڈیوٹی جو ہے اس کو اسٹرینتھن کیا گیا. تو یہ نہیں ہے کہ اس معاملے کو ان اٹینڈڈ جو ہے وہ چھوڑا گیا. ٹھیک ہے. جو احمدی کمیونٹی کی طرف سے جو 5 دسمبر کا خط ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں مزید سیکیورٹی دی جائے, تو ان کو مزید سیکیورٹی ان کا تو کہنا ہے ان کو نہیں دی گئی تھی. جی, ان کو مزید سیکیورٹی جو ہے وہ دی گئی ہے, اور وہاں پہ اگر ڈیوٹی موجود نہ ہوتی تو بہرحال میں اللہ کا شکر ہے کہ وہاں پہ کوئی بڑا جو ہے وہ نقصان نہیں ہوا, لیکن اگر وہاں پہ ڈیوٹی موجود نہ ہوتی اور پولیس اور اس کے بعد میں جو وہاں پہ حکومت پہنچی ہے اگر وہ بر وقت یہ سارے ایکشنز نہ ہوتے تو اس سے وہاں پہ بڑا نقصان ہو سکتا تھا. اور یہ جو نقصان ہوا ہے اس میں جو یعنی پریم افشائی جو میری انفارمیشن ہے کہ وہ وہاں پہ جو گارڈ تھے ان گارڈز کو اس طرح سے فوری طور پہ ان کو ریئیکٹ کرنا ان کا بنتا نہیں تھا. انہوں نے ابھی اس صورتحال میں کہ پولیس وہاں پہ کنٹرول کر رہی ہے, انہوں نے اوپر سے جو ہے وہ فائرنگ کی جس کے نتیجے میں کچھ افراد زخمی ہوئے, لیکن وہ اس وقت ان کی جو ہے وہ خطرے سے باہر ہے, اور ایک جو ہے وہ بدقسمتی سے جو ہے وہ ایک ہلاکت ہوئی. تو ان گارڈز کو بھی جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے. ان کو چاہیے تھا کہ وہ ایک جو ہے وہ پیشنس سے کام لیتے, اور وہ خامخواہ اس وجہ سے صورتحال جو ہے وہ خراب ہوئی, ورنہ اگر یہ گارڈز فائرنگ نہ کرتے تو معاملہ جو ہے وہ پولیس وہاں پہ افہام و تفہیم سے وہ جلوس وہاں سے گزر جاتا جس طرح سے پہلے ہمیشہ جو ہے وہ گزرتا رہا ہے. ٹھیک ہے. رانا صاحب, ہم نے ابھی اس وقت بریک پہ جانا ہے, لیکن جو پنجاب میں موب وائلنس کا جو رجحان ہے اس پہ بات کریں گے آپ سے بریک کے بعد. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. چکوال کا احمدی عبادت گاہ کے پر جو حملہ ہوا اس پہ بات کریں ہم وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ صاحب سے. رانا صاحب, جو ایسا لگتا ہے کہ جیلم میں بھی واقعہ ہوا تھا احمدی برادری کے خلاف,
उस वक्त भी रेंजर्स को बुलाना मजबूरी थी, इस बार भी आर्मी रेंजर्स को बुलाना पड़ा, तो आपकी क्या जो पुलिस फोर्स है वो सलाहियत नहीं रखती मॉब कंट्रोल करने की? मेरा ख्याल है कि हमारा ज़ोर दरअसल हर वाक़े के बाद यही होता है कि हम उसमें से नक्श निकालेंगे, वहाँ पे पुलिस ने कौन सी कोताही की है, वहाँ पे हुकूमत ने कौन सी कोताही की है। जेहलम का जो वाक़या है, आपके इल्म में होगा कि उस फैक्ट्री के साथ एक मदरसा है, उस मदरसे में जो मौलवी साहब हैं उनका कुछ मुतालबात या कुछ अनबन थी उन फैक्ट्री वालों से। उनका जो एक ड्राइवर है उसने वहाँ से ये बात फैलाई कि जी यहाँ पे जो है ना वो नऊज़ बिल्ला कुरान पाक जो है वो जलाया गया है। उसके बाद फिर वहाँ पे जो है वो मॉब इकट्ठा हुआ और उस मॉब ने वायलेंस करते हुए हमला किया वहाँ पे उस फैक्ट्री में के जो मालकान थे उनके घर के ऊपर, और इंदेशा इस बात का था कि उनके घर को या उनके बच्चों को या जो भी अफराद खाना थे उनको नुकसान पहुँचाते। और आप यकीन करें कि वहाँ पे डीपीओ मौजूद था, पुलिस के चंद लोग, यानी उसके साथ सिर्फ अपनी गार्ड थी, उन्होंने अपनी जान पे खेल के उन सब को जो है वो घरों से निकाला और निकालने के बाद जो है वो उनको सेफ़ जो है वो मकाम तक पहुँचाया। और उसके बाद फिर बहरहाल वहाँ पे जो उन्होंने आग वगैरह लगाई उसको भी कंट्रोल करने के लिए फायर ब्रिगेड वगैरह पहुँचा, बाकी बाद में फिर रेंजर्स और दूसरे लोग वहाँ पे जो है वो पहुँच गए। और उसके बाद हमने उस मामले में इतना सख्त एक्शन लिया कि जो लोग भी उससे में मुलव्वस थे, बाकायदा आईजी साहब, होम सेक्रेटरी साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब, मैं ख़ुद गए वहाँ पे और जाके जो लोग थे उनको बाकायदा आइडेंटिफाई किया और उनके ख़िलाफ़ सख्त तरीन जो है वो कार्रवाई हो रही है और उनके ख़िलाफ़ जो है वो चलान जो है वो अदालत में पेश किया गया है। इसी तरह से आप कोर्ट राधा किशन का आप देखें, वहाँ पे 5 लोगों को जो है वो सज़ाए मौत की सज़ा हुई है और उनके ख़िलाफ़ जो है वो प्रोसिक्यूशन जो है वो भरपूर अंदाज से जो हुई है। ये वाक़या जो हुआ है, मैं आपको बिल्कुल ये आज ही वज़ीर आला पंजाब ने इस बारे में 2 टोक ऑर्डर्स दिए हैं कि विदिन 1 मंथ जो है ये मुकदमा जो है इसका जो है वो फ़ैसला होना चाहिए। और हम इंशाअल्लाह ताला विदिन 7 डेज़ जो वो 780A के तहत है, हम इसका चलान जो है वो एंटी टेररिस्ट कोर्ट में पेश करेंगे और विदिन 1 मंथ जो है जो लोग ज़िम्मेदार हैं उनको सज़ा होगी। लेकिन ये जो आपकी कोशिशें हैं इसके बावजूद पंजाब में एक टेंडेंसी है मॉब वायलेंस की, जोसेफ कॉलोनी हो जाए, जो हमने वाक़यात है, गुजरावाला में भी अहमदी बिरादरी के ख़िलाफ़ हुआ था, मसीही बिरादरी के ख़िलाफ़ होता रहता है। देखें, जो मसीही बरादरी के ख़िलाफ़ जो वाक़यात हुए हैं उन वाक़यात का रिड्रेसल हमने जिस तरह से किया है गोजरा में और जोसेफ कॉलोनी में, उनको अगर किसी का घर जला है तो उनका किस तरह का उसको बाद में घर बना के दिया गया है, और अगर वाइज कोई जानी या माली नुकसान हुआ है तो उनको किस तरह से जो है वो कंपनसेट किया है। और बाद में मामला ये है कि अब जो गोजरे का केस है, आप यकीन करें कि हमने इतनी कोशिश की कि वहाँ पे जो है वो सज़ा और जज़ा का अमल हो, लेकिन वो लोग हमारे हाथों से निकल गए। उन्होंने कहा जी नहीं, हमने जो है वो हमारी सुलह हो गई है जी मसला, और उसकी वजह से फिर जब लोग सज़ा और जज़ा के अमल से बचते हैं तो फिर ये चीज़ें जो है आगे बढ़ती हैं। मेरी तो लेकिन ये तो आपको मानना पड़ेगा ना कि देखिए ज़ाहिर है फिर अक़लियती बिरादरियाँ जो हैं वो अपने आप को गैर महफूज तस्वुर करती हैं, मुल्क छोड़ने की कोशिश करती हैं, चाहे कानूनी तरीका हो चाहे गैर कानूनी तरीका हो। इसीलिए क्योंकि इतनी ज़्यादा इस तरह के वाक़यात होते रहे हैं पंजाब में ख़ुसूसी तौर पर। नहीं, देखें, इसमें ये है कि ये जो इक्का दुक्का वाक़यात आप इनको इतनी बड़ी तादाद में का लफ्ज़ जो है ये मैं नहीं समझता कि ये मुनासिब है। तो इक्का दुक्का जो वाक़यात होते हैं उन राना साहब एक भी हो जाए तो फिर ज़ाहिर है डर तो बैठ जाता है ना दिल में। चलें, आप अगर एक हुआ है तो फिर उसे एक ही कहें, आप उनको बड़ी तादाद जो है ना वो ना कहें। मैं भी यही गुजारिश कर रहा हूँ। और दूसरा ये है कि इसमें जो सज़ा और जज़ा का अमल है इसको हम इंश्योर कर रहे हैं। कोर्ट राधा किशन का केस जो है वो बिल्कुल एक मिसाल है और हम इस केस को भी जो है वो मिसाल बनाएंगे। इसको केस को जो सज़ा और जज़ा का अमल है इसको जो है वो जारी होना चाहिए और इसको इंश्योर किया जाना चाहिए। दरअसल बाद में फिर जो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाते हैं, फिर बयानों से लोग जो है वो आगे पीछे हो जाते हैं, जिस तरह से गोजरा वो हट जाते हैं, लेकिन ज़ाहिर वो डर और खौफ से होता है ना। नहीं, और ऐसा नहीं होता। एक इसके पीछे जो मुहर्रिकात होते हैं। नहीं, देखिए, ये बात बिल्कुल गलत है। मैं बिल्कुल पूरी जो है वो श्योरिटी से कहता हूँ कि कोई डर और खौफ नहीं, हाँ लालच ज़रूर है। और मैं समझता हूँ कि ऐसा भी नहीं होना चाहिए। बिरादरियों में जाएं, राना साहब बात करें तो वो अभी भी बहुत डर महसूस करते हैं जो पीछे हट जाते हैं गवाही देने से।
نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ یعنی یہ جو اس قسم کے جو فتنہ صفت یا لوگ ہوتے ہیں یہ اپنا وائلنس کرنے والے، یہ تو چند لوگ ہوتے ہیں. آپ کو گوجرے کے جو واقعہ اگر میں اس کی آپ کو تفصیل سے بتاؤں تو وہاں پہ جب حملہ ہوا ہے اور وہاں سے لوگ کرسچن بستی سے، لیکن کچھ چند لوگ ہی ہوتے ہیں نا پھر وہ انکنٹرولبل موب بن جاتا ہے. سن لینا جب وہاں سے وہ نکلے ہیں تو کن لوگوں نے پناہ دی ان کو؟ مسلمانوں نے پناہ دی. ان کے دفاع کے لیے کون لوگ آئے؟ مسلمان آئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی مسلمانوں کے درمیان اور اقلیتوں کے درمیان جو ہے وہ کوئی اس قسم کے تعلقات ہیں کہ لوگ جو ہے ان کو جو ہے وہ دشمن سمجھتے ہیں. سب لوگ بھائیوں کی طرح رہتے ہیں. یہ چند لوگ ہیں جو اس قسم کا عمل کرتے ہیں. چند لوگ ہی ہوتے ہیں جو شر پھیلاتے ہیں. آپ نے بالکل صحیح کہا. لیکن اب مثال کے طور پر یہ جو تازہ واقعہ ہوا ہے اس میں ایک مسجد میں اعلان کیا گیا کہ یہ کام کیا جائے گا، منصوبہ لگ رہا تھا. تو جو ہیٹ سپیچ، جو نفرت آمیز، جو نفرت انگیز جو تقاریر ہیں ان کو روکنے کے لیے جو آپ کی حکومت جو کوششیں کر رہی ہیں وہ پھر لگتا ہے نا کہ اس ایک واقعے کی وجہ سے ناکام ہو رہی ہیں، کیونکہ پھر معاملہ بڑا ہو جاتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ 10 کروڑ کی آبادی کا جو ہے یہ صوبہ ہے جو کہ دنیا میں کئی ممالک سے جو ہے وہ بڑا ہے. بات یہ ہے کہ یہاں پہ ہم نے ہیٹ سپیچز کے اوپر، مدارس کے اوپر جتنا کام کیا ہے اور اس بارے میں جتنی جو ہے وہ سزائیں ہوئی ہیں باقاعدہ، جس طرح سے ہم نے لیجسلیشن کر کے ان سزاؤں کو بڑھایا ہے، جرمانے کو بڑھایا ہے، اور جس طرح سے اس کا بالکل جو ہے وہ اسٹیٹ اور بلکہ اگر آپ کہیں کہ بے رحم جو ہے وہ ہم نے اس کی اپلیکیشن کی ہے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ حالات جو ہیں وہ بہت ہی کنٹرول اور بہتر ہیں. باقی اگر آپ فرقہ وارانہ یا اس قسم کی بات اگر لیں تو یہ ہسٹری تو صدیوں سے ہے نا. یہ تو نہیں میں کہہ سکتا کہ یہاں پہ تو کبھی کوئی واقعہ ہوا نہیں تھا اور اب شروع ہوئے ہیں. لیکن بہرحال اب جو ہے وہ کنٹرول میں ہے اور یہ سزا اور جزا کا عمل جیسے آگے بڑھے گا انشاءاللہ یہ ختم ہو جائیں گے، وہ زیادہ بہتر ہو جائے گا. تو آپ جو مسٹرسٹ، جو ڈر اور خوف ہے احمدی برادری کا ہو چاہے مسیحی برادری کا ہو، اس کو بحال کرنے کے لیے آپ کیا کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ جی دیکھیں اس میں جو ہے وہ جس طرح سے آپ اسی واقعے میں لے لیں کس طرح سے جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ حفاظت کی جا رہی ہے اور اسی طرح سے کس طرح سے جو ہے وہ جہلم میں ان لوگوں کی جو ہے وہ جان بچائی گئی تھی. لیکن دیکھیں مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ احمدی برادری کی طرف سے جس قسم کی سوشل میڈیا کے اوپر مہم چلائی جا رہی ہے، دیکھیں آپ اگر اس قسم کی مہم چلائیں گے تو وہ اس شر کو جس کو ہم کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، جس کو ہم کرب کرنا چاہتے ہیں، تو آپ تو اس کو اور پھیلانے کی بات کر رہے ہیں اور آپ اس کو جو ہے وہ زیادہ ایکسپوز کر رہے ہیں. آپ ایسا نہ کریں. رانا صاحب ایکسپوز نہیں کریں، ہم ایک روشنی ڈال رہے ہیں کہ یہ ہمارے معاشرے میں عدم برداشت ہے اور اس کو روشنی جو ہے ڈالنی ضروری ہوتی ہے ورنہ خبر کی روشنی جو ہے، خبر جو ہے نا وہ خبر کی حد تک روشنی ہوتی ہے، پھر جب اسے آگے جاتی ہے نا تو پھر روشنی سے وہ کچھ اور بن جاتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ احمدی برادری جو ہے اس کا ایک ایک گھر جو ہے اس کی حفاظت کی ذمہ داری ہے. وہ پاکستانی شہری ہیں، ان کا عقیدہ، ان کا مذہب جو ہے وہ ٹھیک ہے، وہ یہاں پہ بالکل اس بات کی آزادی ہے. میں ان کو یقین دہانی کرواتا ہوں کہ وہ بالکل کوئی خوف محسوس نہ کریں. لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ اس قسم کی جو ہے یہ سوشل میڈیا پہ مہم جو ہے اس کی بھی ضرورت نہیں ہے. یہ ان کے حق میں نہیں جاتی بلکہ یہ ان چیزوں کو جو ہے وہ زیادہ ایگریویٹ کرتی ہے.